अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉस चेक के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे अदम एतमाद का जो फ़ैसला है जो कि अभी तक नहीं लिया गया है। आखिर वो फ़ैसले कहाँ बैठेगा, क्या उसका नतीजा निकलेगा, क्या हुकूमत का जो सियासी गेम है, जो अंदर सियासत चल रही है, क्या वो आवाम के लिए कितने फ़ायदेमंद होगी, क्या कारामद वो साबित होगी आवाम के लिए या नहीं साबित होगी। अंदर की जो खिचड़ी पक रही है जिसका आवाम से कोई सरोकार नहीं है। इमरान खान को अभी भी लोग कहीं ना कहीं हद तक चाहते हैं कि जी वो वापस आएँ, लेकिन जो PDM का एक मौक़िफ़ है, जो अपोजिशन चाहती है कि हम इमरान खान को गिरा दें, क्या वो गिरा पाएगी, इसी बारे में मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नेशनल पार्टी के मरकज़ी लेबर सेक्रेटरी हमारे साथ मौजूद हैं मिर्ज़ा मकसूद अहमद साहब, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। खुशामदीद कहते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। ठीक ठाक, खैरियत। अच्छा जी। मकसूद साहब, जैसे कि आपने सुना, मैंने अभी बात करी अपोजिशन की कि वो जी इमरान खान साहब को गिराना चाहती है, लेकिन कल एक फ़ैसला आया था जिसमें वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को, अब तो साबिक हो चुके हैं वो, उनसे इस्तीफ़ा लिया गया और फिर नया जो नामज़द किया गया है वो है चौधरी परवेज़ इलाही। इस बारे में आप क्या कहते हैं, क्योंकि कौफ लीग में भी एक अंदर खलबली मच गई जब ये उन्होंने सुना। इस बारे में क्या राय है आपकी? देखिए, इसमें एक बात तो ये है कि इमरान खान साहब जो मतलब एक तरीके से पोस्ट कर रहे थे कि वो बहुत मजबूत हैं और अपने जो मौक़िफ़ है उस पर स्टैंड करते हैं, उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। ख़ास तौर पे जो है वो परवेज़ इलाही का जो पिछले दिनों एक इंटरव्यू बहुत पॉपुलर हुआ जिसमें उन्होंने जो है वो नेपियाँ चेंज करने की बात की, तो उसके बाद परवेज़ इलाही को ही जो है वो एज ए चीफ मिनिस्टर तैनात करने से, नामज़द करने से उन्होंने अपनी कमज़ोरी का इजहार किया। एक तो बात ये। दूसरा ये कि अभी फ़िलहाल जो है वो रिज़ाइन जो है वो लिया गया है, वो गवर्नर के पास जाएगा पंजाब के, उसके बाद वो मंजूर होगा। उसके बाद परवेज़ इलाही साहब को एतमाद का वोट लेना पड़ेगा असम्बली से, और जो पंजाब असम्बली की जो सूरत हाल है वो भी कोई बहुत स्टेट अवे उनकी अक्सरियत नहीं है। बड़ी तादाद में जो है वो इत्तेहादी जो काफ लीग के अपने हैं और प्लस जो है वो आज़ाद जो उम्मीदवारान थे उनसे मिल के जो है वो गवर्नमेंट वजूद में आई थी, और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी उनसे बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है। तो अगर जहांगीर तरीन ग्रुप, अलीम आदिल अलीम जो है ना वो जो ग्रुप है, अगर ये ग्रुप्स अगर वो उनकी हिमायत नहीं करते तो मुश्किल काम हो जाएगा उनके लिए कि जी इसको। एक बात तो ये है। दूसरा ये कि चीफ मिनिस्ट्री जो है वो उस वक्त उनके लिए कारामद होगी जब मरकज़ में जो है तहरीक इंसाफ की हुकूमत कायम रहती, ठीक है। और अगर जो है वो कहीं ज़रा सा भी इम्कान है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत कायम नहीं रहेगी इसके बावजूद, तो यकीनन जो है ना फिर पंजाब की चीफ मिनिस्ट्री कोई आसान नहीं होगी, इसलिए कि मुस्लिम लीग नून जो है वो बहुत बड़ी पार्टी है पंजाब में, और उनकी जो है ना वो बहुत ग्रिप रही है ब्यूरोक्रेसी पे, काफ़ी ज़्यादा, और पॉलिटिकल इन्वायरमेंट भी जो है वो उनके हक में बहुत ज़्यादा है। तो कुछ आसान नहीं होगा परवेज़ इलाही के लिए कि वो एक लंबे अरसे तक जो है ना एज ए चीफ मिनिस्ट्री को एंजॉय कर सके। अच्छा, उसके अलावा हम बात करें वक्त पर फैसला ले लेते तो कौफ लीग हमारे साथ होती है, या आसिफ अली जरदारी का कहना है। मतलब आप ये नहीं समझते कि ये आसिफ अली जरदारी जो कह रहे हैं कि बल्कि आसिफ अली जरदारी साहब ने ये भी कहा कि हमसे आपकी बातचीत हो गई थी तो अब आपको इस तरीके से नहीं करना चाहिए। क्या है ये अमल? देखिए ना, एक तो बात ये कि वो तो जिस तरह की यहाँ पॉलिटिक्स होती रही है, तो जो तरक्की याफ्ता ममालिक में जो डेमोक्रेसी एज ए थ्योरेटिकल एक निज़ाम के तौर पे, तो हमारे यहाँ उस तरीके से राइज नहीं रही ना। ख़ास तौर पे ये जो इंटरवेंशंस होती रही हैं, फिर मैनिपुलेशन जो होती रही है, फिर जो बाकायदा जो है ना वो पार्टीज़ जो है और लीडरशिप जो है ना क्रिएट की गई है, तो लाज़िम बात है कि उसके अंदर कोई बहुत जो इखलाक़ी इक़दार हैं पॉलिटिक्स के या उसूल हैं वो तो मौजूद नहीं है, ठीक है। और वो असरअंदाज हो रहे हैं, ख़ास तौर पे जो छोटे छोटे ग्रुप्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा असरअंदाज हो रहे हैं। तो जो बड़ी पार्टीज़ हैं वो तो फिर भी एक वक्त के साथ साथ अपने आप को उन्होंने ज़्यादा जवाबदेह समझना शुरू कर दिया, आवाम के सामने भी और खुद उनके बका के लिए भी ज़रूरी है। जब से स्टार्ट करने मतलब अभी की नहीं भाई, ओवरऑल भी एक जो है ना वो आप देखें ना कि मुस्लिम लीग नून जो है वो तमाम कुव्वतें जो है वो उस पर तोड़ने पे लगी रही। पीपल्स पार्टी को भी कई दफ़ा की गई, लेकिन उसके बावजूद वो पार्टीज कायम रही। तो इस हवाले से जो है वो जो बाकी छोटे ग्रुप्स हैं वो तो आम तौर पे जो है ना वो
کسی نہ کسی کے سہارے پہ قائم رہے نا. لیکن جو ہے نا باقی بڑی پارٹی ہے تو ایک لحاظ سے وہ تو کسی حد تک جواب دے، لیکن چھوٹے نہیں ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ یہ صورتحال ایسی ہے کہ ہم ہر روز یہ سمجھتے ہیں کہ جی کچھ بھی ہو سکتا ہے آخر تک، ایسا ہی ہے. اس لیے اچھا، یہ جو زرداری صاحب نے بھی بیان دیا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی قوف لیگ سے ہماری بات چیت ہوئی تھی تو ہمارے جو ان کے ساتھ تعلقات تھے وہ بڑے اچھے رہے، لیکن جب سے یہ نام سنا ہے کہ جی پرویز الہی کو ہم وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیں گے، تب سے ان میں کھلبلی مچ گئی ہے، اور اس کا سارا جو ملبہ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کی وجہ سے ہوا ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ ان دونوں کی وجہ سے، مطلب اب جب پیپلز پارٹی نے سارا الزام نون لیگ پہ ڈالنا شروع کر دیا تو اندر ہی اندر ان میں کوئی جھگڑا ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ایک دو بات یہ کہ وہ تو ایک ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہے نا وہ تھوڑا سا اپنے اوپر سے پریشر کم کرنے کے لیے، چونکہ تاثر یہ تھا کہ جو ہے کاف لیگ جو ہے نا ایکچوئل الائی ہے پیپلز پارٹی کی، اس لیے سارا ڈیپینڈ یہ کر رہا تھا کہ اگر کاف لیگ اگر آ رہی ہے یا کاف لیگ کو لایا جا رہا ہے یا کاف لیگ کو جو ہے وہ چیف منسٹری کی آفر دی جا رہی ہے، یہ سب کچھ اس لیے کہ پیپلز پارٹی اپنے آپ کو پنجاب میں مضبوط کرنا چاہتی ہے. تو اس جو ایک برڈن تھا پیپلز پارٹی کے اوپر، تو میرے خیال سے جو ہے پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب نے اپنے پہ سے وہ پریشر تھوڑا سا کم کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو ہے ایسا لگ رہا ہے مجھے. ایکچوئل جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو اس فیصلے سے خود کاف لیگ جو ہے وہ تقسیم ہوئی ہے. طارق بشیر چیمہ کا جو کل کا ریزگنیشن ہے، تھوڑی سی چھوٹی سی پارٹی ہے، اور اس کے باوجود اتنا اوپنلی جو ہے نا وہ ایک اختلاف سامنے آیا. تو ایک لحاظ سے تو جو ہے نا اس کا مطلب یہ کہ جو کمٹمنٹس ہوئی تھی. اور تیسری بات یہ کہ آپ دیکھیں کہ زرداری صاحب کے باوجود مولانا فضل الرحمان بھی پورے طریقے سے انوالو رہے، مسلم لیگ نون بھی پوری طریقے سے انوالو رہی. جب چودھری شجاعت صاحب انٹر ہوئے وہ بھی ان تینوں پارٹیوں سے الگ الگ ملے. تو اس کا مطلب یہ کہ وہ ایز اے پوری ہول اپوزیشن سے بات چیت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو زرداری صاحب جو نا شاید وہ جلدی میں تھوڑا سا دباؤ میں آگے نکل گئے ہیں. ہاں دباؤ میں لگتا ہے. لیکن جو منرف رکن ہے پیچھے ہے کہ باسط بخاری، انہوں نے جی چیلنج کیا ہے کہ نیکسٹ منڈے جو ہوگا اس میں عمران خان جو ہے وہ وزیر اعظم نہیں ہوں گے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اس لیے کہ جو ہے وہ جو اپوزیشن ہے، متحدہ اپوزیشن تھی، اس کا جو انحصار تھا وہ تھا پی ٹی آئی کے اپنے منرف اراکین پر، ٹھیک ہے. اور یہ جو اتحادیوں کو لانے کا جو تھا بیچ میں، آپ اگر آپ کو یاد ہو تو یہ کم ہو گیا تھا. لیکن جب یہ ریفرنس کی بات آئی تو پھر اس کے بعد جو ہے نا دوبارہ سے اس میں تیزی آئی کہ نہیں اتحادیوں کو جو ہے نا وہ شامل کیا جائے. تو ایک خدشہ یہ تھا اس وقت کہ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں اس ریفرنس کی بنیاد پہ تاحیات نہلی کے حوالے سے یا ووٹ کاؤنٹ نہ کرنے کے حوالے سے کہیں یہ نہ ہو کہ یہ جو منرف اراکین ہیں یہ ووٹ کاؤنٹ نہ کاسٹ نہ کر سکیں، یا لائف ٹائم نااہلی کے دباؤ میں جو ہے نا وہ کہیں بٹرے نہ کر جائیں، واپس نہ چلے جائیں. تو اس لیے ان کی طرف تھا. اب جب جیسے جیسے پکچر کلیئر ہوتی جا رہی ہے، وہاں جو آرگومنٹ ہو رہے ہیں، جو ریمارکس آ رہے ہیں سپریم کورٹ میں، تو وہ ایسا لگ رہا ہے کہ جو ہے نا وہ جو 63 ہے وہ بہت کلیئر ہے کہ اس میں گنجائش نہیں ہے کہ جی تاحیات نااہلی کی سمپل ہے کہ جی جو ہے وہ. تو وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہوگا، ووٹ بھی کاؤنٹ ہو جائے گا. اگر ہونا ہے تو وہی جو پرانا طریقہ کار تھا کہ پارٹی ہیڈ اگر جو ہے شوکاز دیتا ہے، پھر اسپیکر الیکشن کمیشن کی طرف دیتا ہے، تو اس ٹرم کے لیے وہ سیٹ اس وقت جو ہے نا وہ ویکینٹ ہو جائے گی اور دوبارہ الیکشن لڑ کے وہ آ سکتے ہیں. تو اگر یہ صورتحال ہوئی تو پھر اس کا مطلب ہوگا کہ جن اراکین نے آج تک جو ہے نا اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ کیا یا عدم اعتماد کو سپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا تو وہ سپورٹ کریں گے. اور اگر وہ سپورٹ کریں گے تو جیسے کل جو ہے وہ باپ پارٹی نے کیا، وہ شاہ زین بگٹی صاحب نے جو حمایت کی، باسط بخاری صاحب نے کی، فیصلہ آباد سے کچھ لوگوں نے اوپنلی جو ہے نا وہ کر دی، رمیش کمار نے جو ہے نا وہ کی. تو یہ تعداد اتنی ہو گئی ہے کہ یہ 172 سے تو اب زیادہ ہو ہی گئے. اس لیے جو ہے نا میرا یہ ہے کہ کیا واقعی عدم اعتماد کا فیصلہ کامیاب ہو جائے گا؟ دیکھیے میرے حساب سے جو کچھ پاکستان کی اگر آپ ہسٹری کو جائزہ لیں تو کبھی بھی کسی بھی حکمران کے خلاف جو ہے نا وہ اس طریقے سے جو ہے نا وہ چیزیں بلڈ ہی نہیں ہوتی جب تک کہ وہ ان کو جو ہے نا منطقی انجام تک نہ پہنچنا. اگر یہ نہیں ہوتا تو شاید جو ہے وہ یہ اتنی بات یہاں تک بڑھتی نہیں. بڑھنے کا مطلب یہاں پر یہی ہے کہ جو ہے وہ ہر صورت میں جو ہے نا وہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ہونی ہے. جو اس کے اگلا جو فیز ہے اس کے اندر ابھی تک بھی جو ہے نا کنفیوژن ہے کہ آیا جو ہے نا یہ
جو پارلیمنٹ ہے یہ اپنی ٹرن پوری کرے گی یا نہیں کرے گی، اس لیے کہ مسلم لیگ نون اور یہ چاہتی ہیں کہ جی الیکشن فوری طور پر، اس لیے کہ اس وقت ان کی پاپولرٹی بہت ہے زیادہ، تو یہ جو ہے نا وہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ معاملات جو ہے نا وہ تھوڑا سا لوگ چیزوں کو الجھا رہے ہوں. ادروائز جو ہے نا وہ میری اپنی مطلب اس میں کہ جی 100% جو ہے نا وہ تحریک عدم اعتماد جو ہے نا وہ کامیاب ہو جائے گی. جی. اچھا، اس کے علاوہ جو ایم کیو ایم ہے، ظاہر سی بات ہے حکومت نے انہیں آفر دی ہے کہ جی ہم آپ کی وزارت، ان کو ایک وزارت ملے گی اور ان کے جو دفاتر ہیں وہ بھی کھول دیں گے، تو کیا حکومت چاہتی ہے کہ ایم کیو ایم بھی ان کی طرف ہو جائے؟ دیکھیں نا، حکومت جو ہے وفاقی حکومت کا اس طرح کے معاملات سے کوئی تعلق نہیں سوائے وزارت دینے کے، اور وزارت بھی ڈیپینڈ کرے گی اس بات پہ کہ تحریک انصاف کی حکومت قائم رہے. ٹھیک ہے، اگر عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو ان کی یہ وزارت لینے کا تو کوئی فائدہ نہیں. ایون جو ہے نا گورنرشپ بھی لینے کا فائدہ نہیں، اس لیے کہ وہ وفاق کا نمائندہ ہوگا، کوئی نئی حکومت آئے گی وہ آپ سے لے لے گی. جو دفاتر کا معاملہ ہے وہ صوبائی معاملہ ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس میں جو ہے وہ صوبائی حکومت وفاق تو کچھ بھی نہیں کر سکتی. تو اس کا مطلب یہ کہ جو ایم کیو ایم کے جو زیادہ معاملات ہیں وہ منسلک ہیں صوبائی حکومت سے، ٹھیک ہے. اور وفاق سے اگر جو ان کا جو بڑا مطالبہ سامنے آ رہا ہے کہ جی ان کے کوئی ڈس اپیئرز جو ہے نا وہ 100 سے زیادہ لوگ ہیں، وہ معاملہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا زیادہ بنسبت اس کے کہ جو ہے نا حکومتوں کا کوئی سویلین حکومت کا، تو وہ معاملہ جو ہے نا وہ بھی مرکزی حکومت اس طریقے سے نہیں ہے. وزارت داخلہ اگر یہ بات تھی تو آج تک شیخ رشید نے ایک جملہ بھی اس کے اوپر نہیں کہا ان کے مطالبے کے اوپر، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ اس کے اوپر بالکل سائلنٹ ہے. تو میرے حساب سے جو ان کے زیادہ تر، ایون اگر آپ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بھی دیکھیں تو صوبائی حکومت کا معاملہ، مرکزی حکومت کا معاملہ نہیں ہے. مطلب یہاں پہ جتنے مقدمات ہیں، جو سرکاری وکیل ہیں یا جو استغاثہ ہے، وہ تو ایک طریقے سے سندھ حکومت ہوگی نا، تو اس کے تو سارے معاملات سندھ حکومت کے ساتھ ہیں، وفاق کے ساتھ تو کچھ بھی نہیں. تو میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ بہرحال ایم کیو ایم کو جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک کو سپورٹ کرنے کی طرف ان کو جانا پڑے گا. ایسا ہی ہے جی، بالکل. جی، یہاں ایک بریک لیتے ہیں، آپ تک کہیں نہیں جانا، ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے. Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment, and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. ہے دوست ذرا اور قریب رگے جان چنائی چھڑیندا یار چنائی چھڑیندا یار وڈے اللہ والی تار وڈے مرشد والی تار مینوں عشق نہ جاوے کچھ سمجھ نہ آوے مینوں عشق نہ جاوے کچھ سمجھ نہ آوے جد سامنے ہووے یار تے نچنا پیندا اے اس دن تم خوشی منانا پر سب کے سنگی ہیں کر ایک بار تو اعتبار پھر دیکھ تماشا یاری کا
नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आ गए और यहीं से कंटिन्यू करते हैं। और मकसूद साहब से हम बात कर रहे थे, बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने बताया कि अंदर के मामला क्या चल रहे हैं, आगे भी मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। मकसूद साहब ज़रा मुझे ये बताइएगा कि ये वही जमातें हैं जब इन लोगों के पास इक़्तिदार था और एक दूसरे को तनकीद का निशाना बनाती थी, जैसे पीपल्स पार्टी का जब दौर था तब नवाज़ शरीफ साहब जो है उन्हें तनकीद का निशाना बनाते थे। अब इमरान खान का है दौर तो पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों मिलकर इमरान खान को तनकीद का निशाना बना रही हैं। जो एक दूसरे को मिलकर तनकीद का निशाना बनाते हैं आज वो एक साथ मिलकर खड़े हैं। आपको नहीं लगता कि आगे अगर अदम एतमाद कामयाब होता है तो आगे जाके इनके मामला ख़राब हो सकते हैं? नेचुरली ये तो जो है वो इसमें तो कोई राय नहीं, दो राय हो ही नहीं सकती ना। दोनों दो क्या सब अलग अलग पार्टी हैं, अलग अलग इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन जो हाईलाइट है ना, हाईलाइट है पीपल्स पार्टी और नून लीग। बिल्कुल सही है, इसलिए कि वो बड़ी पार्टियाँ काफ़ी जो है ना वो एक दूसरे से जो है ना वो बिल्कुल मुख्तलिफ हो। लेकिन उसके बावजूद आप देखें ना कि ये तो किसी भी जमहूरी मुल्क में जो है ना और जमहूरी निज़ाम में ये तो नागुज़ीर है कि ये तो होगा, इख्तलाफ राय भी होगा, तनकीद भी होगी। असल जो बात है वो ये कि आया जो है जो पार्लिमानी निज़ाम है आया वो उसको सब चलना सपोर्ट करती हैं या नहीं करती। दूसरी बात ये कि क्या अवाम जो है वो जब ये तसलसल बनना शुरू हुआ है पाकिस्तान में तो क्या अवाम ने इस बात को कंसिडर करना शुरू किया कि कौन डिलीवर कर रहा है और कौन नहीं कर रहा। मेरे ख्याल से आप देखें कि बहुत बड़ा ये एक हमारे लिए सबक है, ख़ास तौर पे सियासी कारकुनों के लिए, कि पीपल्स पार्टी 2008 से लेकर 2013 तक हुक्मरान रही और उस वक्त हुक्मरान बनी जब वो बहुत बड़े साने से गुजर के आई, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद। तो एक तरीके से जो है वो अवामी सपोर्ट जो है वो पूरे दौर में रही, लेकिन जो डिलीवरी का इशू था वो इतना मतलब खुल के सामने आ गया कि बतदरीज जो है वो मुस्लिम लीग, वो जो पीपल्स पार्टी थी वो तमाम मुल्क से जो है तकरीबन बैक होना शुरू हो। कहाँ से बैक हुई? 14 साल से तो पंजाब से नहीं, सिंध में भी आप देखें ना क्या हाल किया हुआ है। मैं कह रहा हूँ कि महदूद होती जा रही है ना सिंध में। सिंध के और रीजंस हैं, पीपल्स पार्टी के कायम रहने के और रीजंस हैं। अगर वो रीजंस के ऊपर जो है वो हम बात करेंगे तो खुद ही पता चल जाएगा कि पीपल्स पार्टी बगैर डिलीवरी के नहीं रह सकेगी। लेकिन जो मैं जिस बात की तरफ निशानदेही कर रहा हूँ कि देखें कि मुस्लिम लीग नून ने जो है वो बड़ी हद तक डिलीवर किया, तो इस्टेब्लिशमेंट और अगर इमरान खान डिलीवर करते तो मुस्लिम लीग को नुकसान होता। जब ये हुकूमत जो है गवर्न नहीं कर सकी, डिलीवर नहीं कर सकी, तो तमाम तर जो है वो ताकत के बावजूद मुस्लिम लीग नून जो है वो सरवाइव कर गई और पहले से ज़्यादा बड़ी पार्टी बन के सामने आ गई। तो इसका मतलब ये कि आवाम अब ये कंसिडर करती है। इसी तरीके से बाकी हुकूमतों में भी है, मतलब सिर्फ यहाँ नहीं है, बाकी हुकूमतों में भी जो है ना वो आपको नज़र आएगा। आप एक हद तक जो है सोशल मीडिया बाकी चीज़ों के ज़रिए आप लोगों को बावर करा सकते हैं कि जी हम बहुत ज़्यादा डिलीवर करें, लेकिन एक हद से ज़्यादा आप नहीं कर सकते। फिर आवाम बराह रास्त फैसला करने वाली हो जाती है। और चूँकि एक जो बहुत ही अच्छा मतलब वो है वो ये कि पॉलिटिशियंस जो है बहरहाल वो आवाम के सामने किसी ना किसी वक्त जवाबदेह हो जाते हैं। ऐसा ही है, सही है। बाकी लोगों के बारे में लोग खौफजदा होते हैं कि बाकी जितने इदारे हैं, बाकी जितनी कुव्वतें हैं, आप उनको बराह रास्त नहीं बोल सकते। लेकिन सियासतदान एक ऐसे हैं जो जब भले 5 साल बाद सही, लेकिन लोग खुल के उनके ऊपर बात करते हैं और जो है वो बर्दाश्त भी करते हैं। तो इसलिए जो है वो अगर ये निज़ाम चलता रहेगा तो ये जो तनकीद का जो पहलू है ये बड़ी हद तक तामीरी होता जाएगा। अभी हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा जो है ना वो है, और ख़ास तौर पे ये पिछले दौर में जो दौर चल रहा है इसमें बहुत ज़्यादा मिसयूज़ किया गया है। मतलब एक बहुत बद तहजीबी को, गैर अखलाकियात को और एक इस तरीके से वो बनाया गया कि जिसके अंदर जो है ना आर्गूमेंटल जो क्रिटिसिज्म था उसके बजाय जो है ना वो बहुत मतलब बिगाड़ आया। तो एक लिहाज से वो पार्टियों का ये नहीं, और भी जैसे अवामी नेशनल पार्टी है, JUI है, नेशनल पार्टी है, मतलब और पार्टीज का एक अपना अपना जो है ना वो दायरा ज़रूर है और वो एक दूसरे से एक के ऊपर तनकीद भी करती हैं, अपने प्रोग्राम भी मुतबादिल अभी तो सब साथ जुड़े, मुझे लगता है अपने मफाद के लिए, सबके सब अपने मफाद के लिए जुड़े हैं। इसमें तो देखे ना कोई बुरी बात नहीं है, बात ये बुरी नहीं, बात असल बात ये है कि ये पार्टियां जिन मकासद के लिए कायम की गई, आया ये उन मकासद के लिए कर रही हैं नहीं कर रही, अपने अपने दायरे में करें, एक दूसरे के ऊपर तनकीद करके भी करें। लेकिन अब जैसे ये पार्लियामेंट है, अगर आप पिछली पार्लियामेंट का जायजा लें, वो भी कोई बहुत अच्छा एटीट्यूड मुस्लिम लीग नून का नहीं था, लेकिन उसके बावजूद पार्लियामेंट की हद तक
इतनी बेतौकरी नहीं थी जितनी इस दौर में हुई। जितने ऑर्डिनेंस अब जारी किए गए, जितने जो है ना वो उसको एक मजाक बनाया गया, जितनी बातें की गई, तो ये बड़ा एक अहम बात है कि आप अगर देखें ना, आप इवन आवाम की जो है वो तरबियत कब करेंगे, कौम कब तामीर होगी, जब कुछ सिस्टम रेगुलर चलेगा। तो अगर आप रेगुलर सिस्टम नहीं चलने देंगे और सिस्टम को गालियां देना शुरू कर देंगे, खुद हुक्मरान आके गालियां देनी शुरू कर देंगे, तो कब सिस्टम बनेगा। ये तो वही और बात ये हुई। देखिए ना आप, और यही होगा पूरे दुनिया में। मतलब क्या जो है रिपब्लिकन और डेमोक्रेट जो है वो 100 साल से ज्यादा से जो है एक दूसरे के वो मुखालिफ नहीं है क्या? नहीं, बिल्कुल ऐसे उसके ही। बावजूद जो है सिस्टम तो चल रहा है ना। तो जब आप सिस्टम बन जाएगा तो ये जो अभी जो हमें बज़ाहिर नजर आता है कि एक एक फैमिली की पार्टी है, ऑटोमेटिक ये भी Change आ आएगी, जाएगा, बिल्कुल ऐसा ही है। ये भी चेंज हो जाएगा। जब आप चलने देंगे तो होगा ना, जब अब चलता रहेगा। और ये हम ये तवक्को करते हैं कि ये सिस्टम अब चल रहा है, इसके बगैर सर्वाइवल नहीं हो नहीं सकता। हो जो पाकिस्तान का जो एक पोस्चर था दुनिया भर में, अब वो भी पोस्चर तब्दील हो रहा Change हो गया। है, दुनिया भी तब्दील हो रही है। दुनिया जो है ना वो रीजन्स में बट रही है। बिल्कुल। अब हमें जो है ना कोई लड़ने के पैसे नहीं देगा। अब हम जो है ना दूसरे मुल्कों के लिए कोई फ्रंटलाइन स्टेट का नहीं है। अब हमें खुद जीना सीखना पड़ेगा, खुद अपने वसाइल वो करने पड़ेंगे, खुद हमें अपने सिस्टम में जगह पैदा करनी पड़ेगी ताकि तमाम कुव्वतें अपना अपना काम जो है ना वो कर सकें। बिल्कुल ऐसा ही है। अब हम जी बात करते हैं जी स्टील मिल के हवाले से बात कर लेते हैं, क्योंकि आपका ताल्लुक जो है वो स्टील मिल से भी रहा है काफ़ी अर्से तक। अब हम बात करेंगे कि उसकी जो बंदिश है और मुलाजमीन के साथ जो सलूक किया जा रहा है वो अभी भी बंद है और लोगों को प्रॉपर तनख्वाहें नहीं मिलती। तो इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? वाजिबात तो अब तकरीबन मिल चुके हैं, उसमें से कुछ चीज़ें हैं जो कि उनके मज़ीद जो है ना कुछ फंड्स बाकी हैं। वो चूँकि ये जो पाकिस्तान स्टील 2015 में बंद, और भी इसमें बहुत सारी लाकानूनियत की बात है, इसलिए कि जो लॉज हैं वो ये कहते हैं कि जब मुलाजमीन जब एम्प्लाई होते हैं तो जो ग्रेजुएटी फंड ट्रस्ट होता है, तो हर साल जो है ना जितने मुलाजमीन हैं उनका फ़ंड जो है उस ट्रस्ट में शिफ्ट होता है। फिर वो ट्रस्ट जो है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करता है ताकि जो है ना वो जो लेंथ ऑफ सर्विस बढ़ने के साथ जो ग्रेजुएटी बढ़ रही होती है तो वो उस लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की वजह से वो वहाँ से जो है ना वो उसमें आती है। अब इन्होंने यहाँ पर ये किया गैर कानूनी तौर पे कि उस ट्रस्ट में पैसा जमा ही नहीं करवाते, तो इसलिए जब लोग रिटायर होना शुरू हुए और स्टील मिल के माली हालात खराब हुए तो पैसा तो मौजूद नहीं था, तो दे फिर देगा। जो है ना ये इन्होंने वफाक की तरफ देखा, चूंकि प्रिंसिपल एम्प्लॉयर जो है पाकिस्तान स्टील का वो तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, और पाकिस्तान स्टील के जो टोटल एसेट्स हैं वो भी तकरीबन कोई 1200 अरब से ज़्यादा थे। सही, तो वो उसकी मालिक कौन है? वो तो हुकूमत है पाकिस्तान है। तो जब कोई एम्प्लॉयर जो है जो लेबर लॉज है वो ये कहते हैं कि जो एम्प्लॉयर है अगर उसके जो एम्प्लॉइज़ की जो ड्यूज़ हैं अगर वो एम्प्लॉयर के एसेट्स बेच के भी जो है ना वो अदा करना तो वो लाजमी अदा करना, इस वजह से अदा नहीं होंगे कि लॉस हो गया कुछ, तो इसका मतलब ये कि एम्प्लॉयर को तो वो अदा ही करने हैं, वो भले से आप स्टील मिल के एसेट्स में से दें। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो है ना किया, लेट किया बहुत ज़्यादा, और उसकी वजह से ये कि जो है वो, और उसमें से भी अभी जो एम्प्लॉयज़ का कंट्रीब्यूटरी फंड होता है प्रोविडेंट फंड वो काफ़ी सारा बाकी है, उसका जो इंटरेस्ट होता है उसका ऑडिट नहीं हुआ, वो 4-5 साल का वो बाकी है। तो इस तरह के फिर कुछ क्लेम्स हैं एम्प्लॉइज़ के बहुत ज़्यादा, इसलिए कि पिछले जो है वो 2010 से जो है वो सैलरीज इंक्रीज नहीं हुई हैं। लोगों ने कोर्ट्स में केसेस फाइल किए हैं, उसके फैसले हैं, वो लाइबिलिटीज़ मौजूद हैं। कुछ नए केस अभी रिट्रेंचमेंट हुई 27 नवंबर 2020 को जो है वो 4500 लोगों को रिट्रेंच किया गया, उसके ग्राउंड्स नहीं थे, लीगल कोई उसकी बेस नहीं थी, आपने जो है रिट्रेंच कर दिया। कुछ रिमार्क्स थे सुप्रीम कोर्ट के, उसको बेस करके कर दिया, तकरीबन कोई 6,500-7 हज़ार लोगों को आपने रिट्रेंच कर दिया, जबकि जो है रिट्रेंचमेंट के लिए ज़रूरी था कि आप इदारे को जो है ना वो बैंकरप्ट जो है डिक्लेयर करें, क्लोज डिक्लेयर करें। तो ना इदारा जो है ना बैंकरप्ट हुआ है कानूनी तौर पे, ना क्लोज हुआ, तो उसके बावजूद आपने लोगों को निकाल दिया। फिर आपने कुछ प्लान भी नहीं दिया कि मुस्तक़बिल आप क्या करेंगे, कोई प्लान नहीं है स्टील मिल का। तो इसका मतलब ये कि ये सब इलीगल हो। अब जिन लोगों ने इसको चैलेंज किया हुआ कोर्ट्स में, कल को तो जो है वो कोर्ट्स हक बजानी होंगी अगर वो वर्क एम्प्लॉइज के हक में फैसले करें। जब वो हक में फैसले करेंगे तो उनकी लायबिलिटीज आपको अदा करनी पड़ेगी। तो इसका मतलब होगा कि मजीद जो है ना वो अभी उनको आप फाइनेंशियली सपोर्ट करना पड़ेगा। फिर बुनियादी तौर पे स्टील मिल के हवाले से इनको एक जो है ना पूरी एक पॉलिसी देनी चाहिए, स्टील पॉलिसी। और मैं मतलब मेरा ये मतलब बहुत अरसे से ये मौक़िफ़ है कि ये जो वजारतें हैं हमारे एक्चुअली ये जवाब देनी है किसी के साथ, ऐसा ही है। सही है।
اب وزارت پیداوار جو ہے نا اس کی ایک جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ اس کو ہیڈ کر جس میں اسٹیل مل اور بھی، تو اگر اس کے بجائے اگر دنیا بھر میں جس طرح ہے کہ آپ اگر اسٹیل اتھارٹی بنا دیں اور اسٹیل اتھارٹی بنا کے وہ اس کو چلائے تو یہ بھی تو اور ہو باقی بھی سکتا ہے، اسٹیل اب آپ جو ہے نا اس وقت آپ جو ہے نا کوئی 5-6 بلین کی جو ہے نا آپ امپورٹ کر رہے ہیں اسٹیل، اگر اسٹیل مل پروڈکشن کر رہی ہوتی نہ بھی ملک کی ضروریات پوری کرتی تو پھر بھی آپ کم از کم 4-5 بلین کی تو وہ کم از کم پروڈکشن کرتی نا، 1-2 جو خاص گریڈز ہیں اگر وہ آپ کو امپورٹ بھی کرنے پڑتے تو پاکستان میں امپورٹ بل کا تو پریشر نہیں ہوتا. تو اس کا مطلب اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ بڑے پیمانے پہ پاکستان میں روزگار کے مواقع پیدا ہوئے اسٹیل مل سے. تو آپ یہ کہنا کہ صرف اسٹیل مل نے پروفٹ کما کے شیئر کرنا یہ نہیں، بڑی جو انڈسٹریز ہیں اور جو مدر انڈسٹریز ہوتی ہیں وہ جو ہے وہ جو کچھ پروڈکٹ پروڈیوس کر رہی ہوتی ہیں اس کے آگے جو ڈاؤن اسٹریم اس کے جو مطلب ایک مارکیٹ جو ویلیوبل آئٹمس بنا رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر بھی تو روزگار ہوتا ہے، وہاں پہ بھی تو اکانومی جنریٹ. کیا کہنا ہے ملازمین کا، کیا کہنا ہے اس عمل کے بعد؟ ملازمین کا کہنا یہ کہ یہ جو ہے انتظامی اور حکومتی جو نااہلی ہے اس کی وجہ سے اسٹیل مل بند ہوئی. صحیح. اور جو اگر کرپشن بھی اگر ہے تو اگر کرپشن کا سدباب بھی کون کرے گا؟ کوئی حکومتیں کریں گی، کوئی جو ہے وہ امپلائز تو نہیں اس کا کر رہا ہوں. ابھی آج آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ ہمارے جو پچھلے تمام چیئرمین اور انتظامی جو لوگ تھے وہ چھٹے ریفرنس میں جو ہے نا بری ہوئے ہیں احتساب عدالت سے. تو جو ہمارا نیب ہے، ایف آئی ہے، یہ جو کیسز بناتے ہیں تو یہ تو ایک طریقے سے بچا رہے ہوتے ہیں نا لوگوں کو. تو اس میں اور آخری جو نتیجہ نکلتا ہے وہ یہ کہ آپ جو ہے نا ساری ذمہ داری امپلائیز پہ ڈال کے آپ ان کو بے روزگار کر دیتے ہیں، ان کی ساری سروسز جو ہے نا وہ بیکار چلی جاتی ہیں، ان کو ایکچوئل جو کچھ ملنا ہوتا ہے ریٹائرمنٹ کے بعد وہ سب کچھ نہیں ملتا. آپ نے سیلری 10-15 سال سے نہیں بڑھائی تو لازم بات ہے کہ ان کے وہ جو ڈیوز بنے ریٹائرمنٹ ڈیوز اس میں وہ شامل ہی نہیں ہوتے. تو اگر ایک آدمی کو جو ہے وہ 70 لاکھ ملنے تھے تو اس کو 30 لاکھ روپے ملے تو آپ نے آخری نتیجے کے طور پہ اس کا لاس تو صرف امپلائیز پہ ہی پڑا. اور ہم یہ ہمیشہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ حکومتوں کو جواب دہ ہونا پڑے گا، اور یہ جو پولیٹیکل حکومتیں خاص طور پہ ان کو اس طرح کے معاملات پہ جو عوام سے براہ راست ریلیٹڈ ہے اس کے اوپر جواب دہ ہونا پڑے گا. یہ کسی کا زندہ باد اور مردہ باد کہنے کی بات نہیں. ہم جو ہے وہ دھڑلے سے جو ہے وہ کوئی پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نواز ہو یا کوئی بھی سول پارٹی ہو، اگر وہ اپنے وعدے مطلب آج عمران خان کی مخالفت کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جو وعدے پورے نہیں کیے، جو دعوے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے تو وہ آج مردہ باد ہو. اگر وہ دعوے کرتے تو وہ کبھی جو ہے نا وہ مسلم لیگ نون زندہ باد نہیں ہوتی، پیپلز پارٹی زندہ باد نہیں ہوتی، تحریک انصاف زندہ باد ہوتی ہے، عمران خان زندہ ہوتا ہے. جب آپ جو ہے ڈیلیور نہیں کرتے، جب آپ عوام سے جھوٹ بولتے ہیں، عوام سے جھوٹے وعدے کرتے ہیں، جب آپ عوام سے جھوٹی قسمیں کھاتے تو یقیناً پھر آپ جو ہے فیل ہوتے ہیں. اور جب فیل ہوتے ہیں تو بہتر ہوتا ہے کہ آپ اپنے مطلب جو قصور ہے اپنے جو وہ ہے اس کو مانیں اور موقع دیں دوسروں کو کہ پارلیمانی نظام چلے اور بہتری ہو، تاکہ لوگوں کا یقین پھر اس بات پر بڑھتا چلا جائے کہ ہمیں جن کو ووٹ دینا ہے ان کو ہم نے یہ چیک بھی رکھنا ہے کہ وہ ہمارے سامنے جواب دیں اور وہ لازمی طور پر ڈیلیوری کریں. بالکل. انڈین کوئی میسج دینا چاہتے تو پلیز. بس میں مطلب کہ یہ بہت اچھا ہے کرنٹ افیئر، لیکن اس کو جو ہے نا وہ اور زیادہ جو ہے نا اس بات پر جانا چاہیے کہ جو مملکت ہے یا جو ملک ہے وہ تو عوام سے وجود رکھتا ہے، اور اگر عوام کے جہاں پر جو ہے نا انٹرسٹ اور ان کے اوپر اگر ہم ڈسکس نہ کریں تو شاید ہم پورے ڈھانچے کو ڈسکس کرنا ہمارا بیکار ہو جائے گا. اگر ہم یہ تجزیہ نہ کریں کہ آیا اس پوری جو پولیٹیکل مووز ہیں یا پولیٹیکل سسٹم ہے یا ڈیموکریسی ہے یا جو مختلف جو ادارے ہیں ان کا جو کردار ہے وہ عوام پہ کیا اثرات مرتب کرتا ہے، تو ہمیں یہ مستقبل میں ڈسکس کرنا چاہیے کہ جو ہے نا وہ عوام کو جو ہے نا وہ کیا بینیفٹس ہوں گے اور عوام کا اس میں کیا ہے اور عوام کی تربیت کیسے ہونی چاہیے. بہت شکریہ مرزا مقصود صاحب، آپ نے پروگرام میں ٹائم دیا، بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ مرزا مقصود صاحب نے کتنے اچھے طریقے سے ڈسکرائب کیا کہ حکومت کے اندر کیا کچھ چل رہا ہے اور کس طریقے سے جو ہے حکومت کا جو عدم اعتماد کا فیصلہ ہے شاید جو اگلے پیر تک واقعی وہ وزیر اعظم نہ رہے، اس کا کیا عوام پہ نتیجہ نکل کے سامنے آئے گا یہ تو آپ نے دیکھنا ہے ہمارے نیکسٹ پروگرام میں. آپ نے کہیں نہیں جانا، ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے. اب تک کے لیے اجازت دیجیے وجیح عبد القادر کو. Equal justice under law. We haven't yet lived up to that promise to marginalized communities across our nation. I'm Faisal Gill. I saw how the color of your skin, so I went to law school because I wanted to fight to make the law work for all, because I wanted to give back, because black lives matter.
because we need to incarcerate less and educate more, deserves justice.